बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद दानियाल अज़ीज़ है और आज का ये वीलॉग जो है ये इस्लामिया कॉलेज पेशावर में जो दर्दनाक वाक़या पेश आया, लेक्चरार बशीर अहमद का कत्ल किया गया, उसके बारे में है। जो बशीर साहब थे वो कौन थे, उनका ताल्लुक़ कहाँ से था और यहाँ पर इस्लामिया कॉलेज पेशावर में जो है वो कब से थे, तमाम तफसील पर इस वीडियो में जो है बात करूँगा। क्योंकि बहुत सारे दोस्त कॉल्स मैसेजेस कर रहे हैं और पूछ रहे, तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाई जाए जिसमें सारी तफसीलात जो है वो आप लोग के साथ मैं शेयर करूं। अच्छा, बशीर साहब जो थे वो उनका ताल्लुक़ मर्दान तख्तपई से बताया जा रहा है। साथ में इस्लामिया कॉलेज पेशावर के अंदर सरकारी घर में वो मुकीम थे। इस्लामिया कॉलेज पेशावर में वो एज़ अ परमानेंट लेक्चरार इंग्लिश डिपार्टमेंट में काम करते थे। और ये जो वाक़या पेश आया तो ये गुज़िश्ता इतवार के रोज़ सुबह 9 बजे जो है ये वाक़या पेश आया। 9 और 10 बजे के दरमियान ही ये वाक़या जो है वो पेश आया। जो सिक्योरिटी गार्ड है जिन्होंने कत्ल किया, इनके साथ इनका पुराना तनाज़ा जो है वो चला आ रहा था। यूनिवर्सिटी ज़राए के मुताबिक जो लेक्चरार बशीर अहमद है, इनका कोई मेहमान आया था पहले कुछ अरसे कबल, और यूनिवर्सिटी गेट पर इन्होंने उनके साथ जो सिक्योरिटी गार्ड है इन्होंने उस मेहमान के साथ कोई बदतमीज़ी की थी या कुछ इस तरह किया था कि जो लेक्चरार थे उनको गुस्सा आया था और आपस में इनका झगड़ा हुआ था। बाद में यूनिवर्सिटी ने सुलह करा ली और मामला जो है वो ख़त्म कर लिया था। लेकिन उस दौरान उन्होंने ये तय किया था कि फिर हम जो है आमने सामने नहीं आएंगे। मतलब दिल में तब भी कुछ बात जो है वो इनकी थी और इस तरह सुलह नहीं हुआ था। ये वाक़या गुज़िश्ता इतवार को जो पेश आया तो बशीर अहमद, उनके बारे में ये बताया जा रहा है कि वीकेंड पर ये एयरगन लेकर कैंपस में परिंदों का शिकार करते थे। तो अपने साथ महल्ले के या कुछ बच्चे जो है वो लेकर वो यूजुअली शिकार करते थे, उस पर निकलते थे। तो हस्ब मामूल उन्होंने मोटरसाइकिल पर 1-2 बच्चे बैठाए जो उसके अपने बच्चे नहीं थे। उनके अपने जो है 2 बेटियां हैं और बशीर अहमद साहब जो है वो शादीशुदा है। उनके वालिद साहब जो है ये भी बताया जा रहा है कि वो हयात है। लेकिन जो 2 बच्चे उस मौके पर इनके पास मोटरसाइकिल पर थे उसके अपने बच्चे नहीं थे। लेकिन उन्होंने कहा कि जी आए, आपके लिए मैं परिंदों का शिकार करता हूँ। बच्चों को अपने साथ बैठाया, मोटरसाइकिल पर बैठ गए। यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर जो है इस्लामिया कॉलेजिएट स्कूल है और जो यूनिवर्सिटी मॉडल स्कूल की तरफ जो गेट है वहाँ से इंटर हुए और वो जो है आ गए अंदर स्कूल के अंदर। जब उन्होंने सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि जब सिक्योरिटी गार्ड ने देखा कि ये वापस आए तो सिक्योरिटी गार्ड हस्ब मामूल शायद उससे पुराना जो झगड़ा था वो याद आ गया होगा, तो वो आ गए, उससे तकरार करने लगे कि आप यहाँ पर शिकार नहीं कर सकते XYZ या कुछ भी उसे इस तरह कहा होगा कि इनकी आपस में लड़ाई हो गई। लड़ाई सीसीटीवी फुटेज जो हमने देख ली तो तकरीबन 1 मिनट तक वो लड़ाई जो है वो जारी रही। बाद में लड़ाई ख़त्म हो गई। वो सिक्योरिटी गार्ड जो है वो भी अलग हो गए उससे और जो बशीर साहब थे वो भी अलग हो गया। अब बशीर साहब इस वक्त मोटरसाइकिल पर बैठने वाले थे, वापस जाने वाले थे, स्कूल से निकलने वाले थे कि सिक्योरिटी गार्ड इस्लामिया कॉलेजिएट स्कूल में जो गार्ड रूम है उसकी तरफ भाग गए और बज़ाहिर तो यूँ नज़र आ रहा था कि उसको बताया होगा कि जी सब्र करे, आपके पीछे मैं बंदूक जो है वो लाता हूँ। तो जिस तरह ये सिचुएशन जो मरहूम बशीर साहब थे उन्होंने देखा कि सिक्योरिटी गार्ड भाग रहा है गार्ड रूम की तरफ, तो सेल्फ डिफेंस में उन्होंने पिस्टल जो है वो निकाली और पिस्टल जो गार्ड रूम के साथ दीवार है साइड पर बैठ गए ताकि वो ख़ुद को बचा सके। अब वीडियो में जो पुलिस ने वीडियो रिलीज़ की तो पहली क्लिप जो है वो रिलीज़ हुई जिसमें देखा जा सके बशीर साहब नीचे बैठे, उसके साथ गन है और वो फायर करे। सब लोग ये कह रहे कि जी पहले बशीर साहब ने फायर की है। इस तरह नहीं है। बशीर साहब जब वहाँ पर गए तो वो सेल्फ डिफेंस के लिए गए थे। वाज़ेह देखा जा सकता है कि वो मोटरसाइकिल पर बैठने वाले थे, वहाँ से जाने वाले थे, लेकिन चूँकि वो भाग गए सिक्योरिटी गार्ड बंदूक के लिए, तो वो भी भाग गए और ख़ुद को बचाने के लिए वहीं पर बैठ गए। सिक्योरिटी गार्ड ने जिस तरह कलाशनकोफ लिया, निकला, फायरिंग स्टार्ट की। इधर बशीर साहब ने भी फायरिंग की, लेकिन वो हवाई फायरिंग लगती थी बज़ाहिर, क्योंकि सिक्योरिटी गार्ड जो है वो सीधा आ रहा था और उसे कोई गोली नहीं लगी। सिक्योरिटी गार्ड ने सीधा बशीर साहब पर फायरिंग की, सर में गोलियाँ लगी और आया, खड़ा हो गया, फिर दोबारा फायरिंग की, उसका कत्ल कर दिया
اور اس کے بعد جو ہے اطمینان سے وہیں پر جو سیکیورٹی گارڈ تھے شیر محمد صاحب وہ کھڑے رہے. بعد میں وہ وہاں سے فرار ہو گئے. اچھا، اتوار کا دن تھا. اب کیمپس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ سیف کیمپس ہے اور 2-3 سال پہلے یہاں پر کروڑوں روپے کی لاگت سے جدید کیمرے جو ہے وہ نصب کیے گئے تھے. اس طرح کیمرے کے جو رات کے اندھیرے میں بھی چیزیں جسے دیکھی جا سکتی ہے. لیکن جو یونیورسٹی ذرائع نے ہمیں بتایا کہ اس دن سی سی ٹی وی کیمراز کو کوئی مانیٹر نہیں کر رہا تھا. جو مانیٹرنگ ٹیم تھی وہ چھٹی پر تھی. تو اگر اس وقت سی سی ٹی وی کیمراز کو کوئی مانیٹر کر رہا تھا اور اس وقت اگر سی سی ٹی وی کیمراز پر کوئی تھا، کوئی بندہ یا شخص جو ہے وہ مامور تھا، تو یہ واقعہ جو ہے میرے خیال میں یہ پیش نہیں آتا. دوسری بات، جب واقعہ ہوا اس نے قتل کر لی، وہ کس طرح فرار ہوا؟ مختلف لہر ہے، سیکیورٹی جو ہے وہ کڑی ہے. جب یہ واقعہ ہوا تو فائرنگ ہوئی، پھر کیمپس سے جو ہے وہ سیکیورٹی گارڈ جو ہے وہ فرار ہوتا ہے. تو یہ بھی ایک انتہائی عجیب بات ہے. اچھا، تیسری بات، گزشتہ 1 ماہ پہلے میرے خیال میں ایک ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں یہی سیکیورٹی گارڈ جس کے پاس بندوق ہے اور وہ ہوا میں اسٹوڈنٹس کو دکھا رہا ہے. اسٹوڈنٹ آپس میں یہ بات کر رہے ہیں کہ جی اس کے قریب نہ جاؤ، اس کی بندوق میں گولیاں ہے اور یہ فائر کر دے گا. اچھا، یہ ویڈیو وائرل ہوئی، اس کے بعد یونیورسٹی انتظامیہ نے اس چوکیدار کو فارغ کیوں نہیں کیا؟ یہ بھی ایک سوال بنتا ہے. اور تیسری بات یہ کہ جو سیکیورٹی گارڈ ہے، یونیورسٹی ذرائع نے یہ بھی کہا کہ سیکیورٹی گارڈ کے خلاف یونیورسٹی انتظامیہ کو پہلے بھی ریکمنڈیشنز گئے تھے کہ ان کو فارغ کرنا چاہیے، لیکن انہوں نے اس پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا اور وہ سیکیورٹی گارڈ سٹل ادھر رہے. تو بتایا تو بظاہر یہی جا رہا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ جو تھے وہ بھی اچھے اخلاق کے مالک تھے، لیکن چونکہ اداروں میں جب سیکیورٹی والے لیے جاتے ہیں تو عموماً وہ لوگ لیے جاتے ہیں جو فورسز سے ریٹائرڈ ہوئے ہو اور ان کا اپنا سروس جو ہے وہ ختم ہوا ہو، اور اپنی جاب ختم کرنے کے بعد جب وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو ان کو یہاں پر لے کر آ جاتے ہیں ایز اے سیکیورٹی گارڈ اور چوکیدار. تو اس طرح لوگ جب اداروں میں کام کرتے ہیں پھر ان کی مینٹیلٹی جو ہے وہ الگ قسم کی ہوتی ہے. مطلب دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ٹریٹ ود ادرز، دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو بیہیو ود اسٹوڈنٹس، ود ٹیچرز. وہ تو فورسز سے فارغ ہوئے ہیں، ان کو تو ڈو ایز ڈائریکٹڈ والا کام ہوتا ہے. تو یہ ایک عجیب بات ہے. اچھا، یہ واقعہ پیش آیا، انتظامیہ نے کیا کیا؟ یونیورسٹی انتظامیہ نے کہ انہوں نے ایک اعلامیہ جاری کر دیا احتجاجوں سے بچنے کے لیے کہ جی یونیورسٹی میں آپ موسم بہار کی چھٹیاں دی گئی. مطلب احتجاج سے بچنے کے لیے یونیورسٹی انتظامیہ نے موسم بہار کی چھٹیاں دی. عموماً موسم بہار کی چھٹیاں جو ہے وہ اس لیے دی جاتی ہے کہ خوشی کا سماں ہو، لیکن اس وقت غم ہوا ہے. ایک بندہ جو ہے وہ شہید ہوا ہے، لیکچرر شہید ہوا ہے. اگر چھٹیاں دینی بھی ہے تو یو شوڈ ہیو گیون کہ جی 3 دن کے لیے ہم سوگ منا رہے ہیں، یہ اسی لیے چھٹیاں جو ہے وہ ہم دے رہے ہیں. لیکن اس طرح جو ہے وہ نہیں ہوا. اس کے اگلے روز مختلف طلبہ تنظیم جس میں پی ایس ایف، آئی ایس ایف اور اسلامی جمعیت طلبہ کے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بھی تھے، یہاں تک کہ جو ٹیچنگ سٹاف ایسوسیشن والے تھے انہوں نے بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کیا اور یہ انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ فی الفور جو ہے جو ملزم ہے اس کو گرفتار کیا جائے اور یہ چھٹیاں جو موسم بہار کی آپ نے نوٹیفیکیشن کی ہے تو اس کو واپس لیا جائے. پھر یونیورسٹی نے دوسرا ایک اعلامیہ جو ہے طلبہ اور اساتذہ کے مطالبے پر وہ جاری کیا کہ جی ہم یہ جو چھٹیاں دی گئی ہے یہ اب موسم بہار کی چھٹیاں نہیں ہے، بلکہ یہ اب ہم سوگ منائیں گے اور پرچم جو ہے وہ سرنگو رہیں گے. تو یہ اوورال سچویشن میں نے آپ کو بتائی کہ یہ واقعہ تھا کہ ان کے پہلے سے ہی چپ کلش تھا سیکیورٹی گارڈ اور بشیر احمد صاحب کا. اب بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو سیکیورٹی گارڈ ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا. اور یہاں پر حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ شفاف انکوائری کی جائے، جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف انکوائری کی جائے اور جنہوں نے غفلت برتی ہو اس میں تو اس کے خلاف اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے. جی.